बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है उस परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान चाइना के 3 रोज़ा दौरे पर अपने वफ्द के हमरा रवाना हुए जी। इस मौके पर वज़ीर आज़म की मसरूफियात क्या है वो तो मैंने आपको बताना ही बताना है। साथ साथ कुछ अहम तरीन मुलाकातें और एन उस मौके पर जब वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान चीन के दौरे पर हैं तो चीन ने भारत को भी एक बहुत ज़बरदस्त किस्म का पैगाम दिया है, और बल्कि आप यूं कह लिए इस पैगाम की रोशनी में कि भारत की गैरत को ललकारा है। भारत की फॉरेन पॉलिसी के हवाले से अगर थोड़ी सी भी गैरत है ना, उसको ललकारा गया है। चीन ने इतना बड़ा मैसेज दिया है। चीन ने उस शख्स को पूरे चीन का हीरो गर्दाना है जिसने 18 भारतीय फौजियों को गलवान की वादी के अंदर, जी हां, जहन्नुम वासिल किया था। जी हाँ, पिछले साल की उस जंग का हीरो जिसमें 4 चाइनीज और कई भारतीय फौजी मरे थे, जिसकी मुख्तलिफ वीडियो के सीक्वेंसेस भी आपके सामने आए थे, जिसमें आप देख रहे थे कि किस तरह ये किलो वाले डंडों से चाइनीज फौजी भारतीय फौजियों को मार रहे हैं, जिस तरह हमने देखा किस तरह पानी में डुबकियां दिला दिला के मार रहे हैं। हमने वो सूजे हुए मुंह और बंधे हुए हाथ और रस्सियों के साथ जकड़े हुए लोग और ये तमाम चीज़ें हमने देखी। लेकिन जो चीन ने प्रोफेशनली वर्क किया इस ओलंपिक्स के इवेंट को कैश करने के लिए, शायद इससे बड़ा तमाचा इखलाकी तौर पर भारत के मुंह पर कोई भी रसीद नहीं कर सकता। भारत को सिर्फ एक खिलाड़ी है जो विंटर ओलंपिक्स में शिरकत के लिए जा रहा है, और वो भी मुसलमान है जिसका ताल्लुक मकबूजा वादी से है। सिर्फ एक ही खिलाड़ी है जो अगर इज्जत रखेगा भारत की, मकबूजा वादी का वो लड़का है। ये कितना बड़ा मैसेज चीन ने इस मौके पर दिया है, वो खबर क्या है जिसको ग्लोबल टाइम्स और फिर दुनिया का तमाम मीडिया इसको हाइलाइट्स पे लेकर आए कि भारतीयों को जहन्नुम वसील करने वाले शख्स को कौमी हीरो का दर्जा दिया है चीन ने। और कौमी हीरो वो जो पूरी दुनिया के सामने ओलंपिक की मशल लेके चलेगा। वो खबर क्या है और भारत इस सिलसिले में क्या कह रहा है वो भी आपको मैंने बताना है। तो तमाम डिटेल्स आपके साथ शेयर करता हूं। वज़ीर आज़म का दौरा है वो भी आपके साथ शेयर करता हूं। तो रिक्वेस्ट ये है कि वीडियो आप काइंडली मुकम्मल देखिएगा। चैनल अगर आप देख रहे हैं सब्सक्राइब कर दें, ये बटन दबाना, और कमेंट सेक्शन पे आपने मुझे ज़रूर आगाह करना है। सबसे पहले वज़ीर आज़म इमरान खान के दौरे से मुतल्लिक बताऊँ और उस दौरे के दौरान चीन की जानिब से जो मैसेज फिर वो आपको बताऊँगा। वज़ीर आज़म इमरान खान 3 रोज़ा दौरे पर वफ्द के हमरा चीन गए जी। 3 अरब डॉलर्स के जो मुआहदे हैं वो होंगे और मुआहदों पर दस्तखत होंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने इससे पहले मारूफ सनतकार और ताजरों के वफ़द से कल मुलाकात की थी, और मुलाकात में आर्मी चीफ भी मौजूद थे। और उस आर्मी चीफ की मौजूदगी में आर्मी चीफ ने खुद कहा उन सनतकारों की मौजूदगी में कि हम बींगा पाक फ़ौज हर किस्म के कारोबार और हालात और स्पेशली दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो जंग है उसके हवाले से मुकम्मल नतायज की श्योरिटी देते हैं पाकिस्तान की कारोबारी शख्सियात को, और जो पूरी दुनिया के साथ इंटरलिंक्ड है। तो पाकिस्तान का माहौल कारोबार के हवाले से नहायत सूतबंद होगा, इसकी इंश्योरिटी देते हैं। यानी इसी बहाने आर्मी चीफ ने उन तमाम पाकिस्तान दुश्मन अनासिर और उन तमाम पाकिस्तान दुश्मन मीडिया हाउसेस उन सबको एक टिका के जवाब दिया है जिनके जहन में शायद कहीं ऐसा था कि पाकिस्तान के हालात, या वही जिसे कहते हैं ना उल्टी गिनती शुरू हो गई है, अब कोई लॉन्ग मार्च शुरू हो रहा है, या अब कोई एक और धरना कोई शुरू हो रहा है। तो मैंने कहा नहीं, हम एक ही पेज पे थे, एक ही पेज पर हैं। लाउड और क्लियर मैसेज दिया आर्मी चीफ ने भी उस मौजूदगी में। अच्छा, उस मुलाकात के दौरान ताजरों से मुख्तलिफ बातें भी हुई। उन बातों से मुतल्लिक तो मैं आपको सारी डिटेल बताता हूँ, लेकिन बहरहाल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये था कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान एक ख़ास मैंडेट लेके, पाकिस्तान की कारोबारी बरादरी का मैंडेट लेके चीन जा रहे थे, और मुख्तलिफ यादाश्तों और मफाहमतों पर इस पर दस्तखत भी होने, और वज़ीर आज़म को पाकिस्तान और दौरा चीन के हवाले से आला सतह के तौर पर सबसे पहले ब्रीफिंग भी कल मिल गई थी। वज़ीर आज़म के दौरा चीन से पहले इस बिज़नेस कम्यूनिटी ने जो शिरकत की उसमें मुश्तरका बिज़नेस मनसूबे और मुश्तरका बिज़नेस फोरम बनाने पर सबसे पहले एक लाएमल डिसाइड हुआ है। इस मौके पर इस तमाम मैंडेट के साथ पाक फ़ौज, पाकिस्तान की कारोबारी शख्सियात, इन तमाम ब्रीफिंग्स के साथ वज़ीर आज़म पाकिस्तान इन दीगर अरबों डॉलर के मुआहदों पर दस्तखत करने के लिए उधर पहुँचे।
اور چین کی ظاہری بات ہے صدر سے ان کی ملاقات ہے، چین کی دیگر مصروفیات ہے، اولمپکس میں شرکت پاکستان کا بذات خود اپنی طرف سے یہ کہ ہم چین کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنے کے لیے ایسے موقع پر جب امریکہ اور دنیا کی دیگر یورپی جو ممالک ہیں انہوں نے اس اولمپکس میں شرکت کرنے سے انکار کر دیا تھا کہ چین کی پالیسی سے انہیں اختلاف ہے۔ پاکستان کا ہمیں کوئی اختلاف نہیں ہے چین کی پالیسی سے، ہم واقعی ہمالیہ سے بلند ہے، سمندر سے گہری ہے، شہد سے میٹھی ہے پاک چین دوستی، اور ہم ان تمام ذائقوں کے ساتھ چین کے ساتھ مسلسل ہیں۔ یہ سٹیج ہو گئی۔ پھر اس دوران بھارتی پروپیگنڈا چلتا رہا کہ ولادیمیر پوٹن بھی ادھر موجود ہوں گے، پوٹن نے ملنے سے انکار کر دیا وزیر اعظم پاکستان سے۔ یہ بھی کہتے ہیں یہ گھوڑا یہ میدان سب کچھ سامنے آ جائے گا، لیکن اس دوران اس تمام پروپیگنڈے کا جواب، بھارت کے پروپیگنڈے کا جواب، جس میں گلوان ویلی سے لے کے اور وہ بپن راوت صاحب کی جو سٹیٹمنٹ تھی جس میں پاکستان کو دشمن نمبر 2 اور چین کو دشمن نمبر 1 کہا گیا تھا، تو اسی کا بالکل ٹکا کے جواب دیا۔ اور یہ وہ کسی اور نہیں، راہل گاندھی نے بھی یہ کہہ دیا کہ نریندر مودی کی جو فورن پالیسیز تھی نا اس کی بنا پر چین اور پاکستان قریب آ گئے، نہیں تو اس سے پہلے انڈیا کی پالیسی یہ تھی کہ چین کو کسی اور طریقے سے ٹیکل کرنا ہے، پاکستان کو کسی اور طریقے سے ٹیکل کرنا ہے۔ یہ تف کا مقام ہے، یہ غلط فورن پالیسی ہے نریندر مودی کی، جس نے اپنی ان پالیسیز کی وجہ سے چین اور پاکستان کو یکجان کر دیا ہے۔ یہ راہل گاندھی خود کہہ رہے ہیں، ریفرنس آپ کے سامنے چل رہا ہے۔ اچھا، اس موقع پر یہ خبر ہے، اس میں تمام میسیجز ہیں۔ گلوبل ٹائمز ہی گلوان ویلی بارڈر کلیش، ہیرو بیکمز بیجنگ 2022 ٹارچ ریلی ٹارچ بیئرر۔ جی ہاں، جو گلوان ویلی جو تھی جہاں انڈیا اور چائنا کا پھڈا ہوا تھا پچھلے سال، جس کی مختلف قسطیں آتی رہیں ڈیڈ باڈیز کے حوالے سے، زخمی چہروں کے حوالے سے، جو میں نے آپ کو بتائی ہے، اس کا جو ہیرو فوجی تھا نا، جس نے 18 بھارتی فوجیوں کو مارا تھا، اس فوجی کو چین نے قومی ہیرو کا درجہ دیا، اور 2022 کی اس بیجنگ اولمپکس کی جو ریلے ہے، جو ٹارچ ہے، اس کو اٹھانے کا شرف دیا۔ یہ آپ میرا خیال ہے جن لوگ اولمپکس کے ساتھ روشناس ہیں، جن کے ہاں اولمپک کی ٹارچ آتی ہے، ان کو پتہ ہے کہ قومی ہیروز کے ہاتھ میں اولمپکس کی ٹارچ دی جاتی ہے۔ 2018 کی کوریہ کے بعد اب یہ چین میں پہنچی ہے، اور چین اپنے قومی ہیروز جنہوں نے اس ملک کے لیے کچھ کیا ہو، جنہوں کو بڑا کارنامہ انجام دیا ہو، ان کے ہاتھ میں دی جاتی ہے۔ اور چین نے اس موقع پر جب بھارت کو دعوت ہے، میں نے بولا نا کہ بھارت کو ایک تمانچہ بھی دیا اخلاقی طور پہ، وہ بھی میں آپ کو بتا دوں، اس موقع پر یہ کہا ہے کہ تمہارے مارنے والے ہمارے قومی ہیرو ہیں، جنہوں نے تمہارے فوجی مارے، اور ہم اپنے قومی ہیرو کو اعزاز اس طرح کا دیتے ہیں، یہ دیکھو ٹارچ لے کے وہ پھر رہا ہے پوری دنیا کے سامنے۔ جب کوئی شخص پوچھے گا نا کہ یہ شخص کون ہے، ہم کہیں گے یہ وہ شخص ہے جس نے گلوان ویلی کے اندر انڈین فوجیوں کو مارا تھا لوہے کی تاروں سے، 18 فوجی مارے تھے، وہ یہ شخص ہے۔ اب میں بتاتا ہوں یہ اخلاقی طور پر کون سا بھارت کے پاس دباؤ ہے۔ اب بھی بھارت میں اگر اتنی اخلاقی ضرورت ہے، کیونکہ ایک ان کا اولمپئن ہے ونٹر اولمپکس کا مقبوضہ وادی سے، ایک ہے جو بھارت کو ریپرزینٹ کرے گا، ابھی بھی موقع ہے بھارت کے پاس کہ وہ اس اولمپکس کا بائیکاٹ کر سکتا ہے۔ کہ چین نے کوئی بھی الزام لگا، چین نے پولیٹیکل موومنٹ کے ساتھ یا یہ جنگی ماحول کو ایک دم سامنے لاتے ہوئے چین نے ایک بار ہماری سبکی کی، حالانکہ ہم اس اولمپک کے پارٹیسپینٹ تھے، تو ہم اپنے احتجاجاً اپنا جو یہ پلیئر ہے واپس بلاتے ہیں، ہم اس اولمپکس کا دہشت گردی کرتے ہیں۔ اگر اتنی ہو غیرت، دیکھ لیتے ہیں، ابھی 2 دن تو رہ گئے تو یہ سامنے پتہ چل جائے گا، لیکن اس وقت پورا بھارتی میڈیا یہ مطالبہ کر رہا ہے نریندر مودی سے کہ اس تصویر کے بعد بھارت کو اپنا جو ایک سنگل ایتھلیٹ ہے جو اولمپکس کھیلے گا، جس کا تعلق مقبوضہ آبادی سے، اس کو واپس بلا لینا چاہیے۔ تو یہ چین نے ایک وقت میں نہ صرف پاکستان کی ریسیپشن کا مکمل تیار رکھا ہوا ہے، ہزاروں اربوں ڈالرز کے جو منصوبے ہیں اس پہ دستخط ہونے، پاکستانی وزیر اعظم عمران خان کی ریسیپشن کے لیے خیال رکھا ہے، اور وہیں جو ریسیپشن انہوں نے انڈیا کو دی ہے وہ آپ کے سامنے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو شیئر کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔